बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर वाफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, हजरत इंसान को अल्लाह ताला की वदीयत करदा बेशुमार नेमतों में से एक नेमत आँख भी है। ये अल्लाह ताला का अतिया भी है, इनाम व इकराम और नेमत उज़्मा भी। क्योंकि इंसानी आज़ा में आँख बज़ाहिर जिस्म का बहुत ही छोटा उज़ू है, मगर अपनी अहमियत और अफादियत के एतबार से निहायत ही अजीम, अहम और हसास भी है। दोस्तों, याद रहे कि आँख अल्लाह ताला की अजीम नेमत है और इसी की बदौलत हम दुनिया की खूबसूरती और रंगारंगी से लुत्फ अंदोज होते हैं। हमें चाहिए कि खुदा की इस नेमत की देखभाल और हिफाजत करें। आँख और नजर की कद्र कीमत उस इंसान से पूछी जाए जो इस नेमत से महरूम है, तो वो आपको बताएगा कि इस नेमत की क्या कद्र है। लेकिन जिनको अल्लाह ने ये नेमत अता की हुई है, वो इस नेमत की कदर नहीं करते, इसकी हिफाजत नहीं करते, जिसकी वजह से आंखों की मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसा कुरानी अमल बताएंगे जिससे इंशाअल्लाह आपकी आंखों के तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। आपकी आंखों में ऐसी चमक और रोशनी पैदा होगी कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। ये अमल कुरान पाक की एक सूरत का अमल है जिसको आपने रोजाना असर की नमाज के बाद करना होगा। इस अमल को करने का मुकम्मल तरीका जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि जिस्म इंसानी का हर उज़ू अपनी जगह बहुत ही अहमियत और कद्र कीमत का हामिल है, मगर किसी एक के छिन जाने के बाद ही इंसान को इसकी अहमियत का अंदाजा होता है। अगर इंसानी जिस्म के तमाम आज़ा की साख्त, उनकी बारीकियों और फवाइद पर गौर किया जाए, तो हर एक उज़ू की अपनी एक जगह अहमियत है। खुद अल्लाह ताला ने इंसानों को हुक्म दिया है कि वो अपनी खलकत पर गौर करें। आँख के जरिए इंसान दुनिया की हर नेमत और हर शय को देखने पर कादिर होता है, और यही आँख का अव्वलीन वजीफा भी है। अब ये इंसान की खुशबख्ती या बदबख्ती पर मुनहसिर है कि वो देखना क्या चाहता है। दुनिया की नेमतों और उसकी सनत को देख देख कर कुछ लोग नसीहत और इबरत हासिल करते हैं, तो कुछ लोग इस नजर से अल्लाह की नाफरमानियां भी करते नजर आते हैं। कुरान पाक में अल्लाह ने नजरों की हिफाजत करने का हुक्म दोनों यानी मर्दों और औरतों को दिया है और फरमाया कि अपनी निगाहों की हिफाजत करो। अपनी निगाहों को हमेशा नीचा रखो ताकि तुम गुनाहों से बच सको। दोस्तों, जिनकी आंखें नहीं होती वो अक्सर ये आवाज लगाते हैं, आंखों वालों आंखों की कदर करो, और आंखों वाले उस वक्त डॉक्टरों के पास चक्कर लगाते हैं जब उनकी आंखों में मसाइल शुरू हो जाते हैं। आंखों के मसाइल से छुटकारा और उनकी हिफाजत के लिए हम आपको ये कुरानी वजीफा बताते हैं। इस अमल को अपना मामूल बना लें और अपनी आंखों के मसाइल से निजात हासिल करें। आइए बातें हैं आज के अमल की जानिब कि आपने ये अमल कैसे करना है और कुरान पाक की वो मुबारक सूरत कौन सी है जिसका अमल आपने करना है। इस अमल से अल्लाह के फजल से आपकी आंखों में रोशनी और चमक पैदा होगी। अगर आपकी नजर कमजोर होगी तो वो भी ठीक हो जाएगी। आपकी बीनाई कभी कम ना होगी और ना ही आपको आंखों की बीमारी होगी। यह अमल आजमुदा अमल है, इसके यकीन के साथ करें तो चंद ही दिनों में इंशाअल्लाह आप इसके असरात देख लेंगे। याद रहे कि इस अमल को आपने नमाज असर के बाद करना होगा। मर्द हजरात के लिए जरूरी है कि वो मस्जिद में जमात के साथ नमाज अदा करें और खवातीन तो जाहिर है घर पर ही नमाज अदा करेंगी। असर की नमाज के बाद आपने सूरह नबा अम्मा यतसालून को 3 मरतबा पढ़ना है, जो कि 30वें पारे की पहली सूरत है, जो कि ज्यादा लंबी नहीं है। 2 रुकू की मुख्तसर सूरत है जिसको एक बार पढ़ने में मुश्किल से 3 से 4 मिनट लगते होंगे। ये इसलिए बताया कि हम लोग अक्सर लंबे वजीफों से घबराते हैं, हालांकि इलाज मुआलजे पर लाखों खर्च कर देते हैं। और याद रहे कि इस दौरान आपने किसी से गुफ्तगू नहीं करनी। इस सूरत को 3 मरतबा पढ़कर आपने अपनी उंगलियों के पोरों पर दम करके उन उंगलियों को आंखों पर फेर लेना है।
دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اس سورت کو 3 بار پڑھ کر عرق گلاب پر دم کریں اور اس عرق کو ڈراپر میں ڈال دیں اور پھر اس عرق کے 3 قطرے اپنی آنکھوں میں ڈالیں۔ زیادہ بہتر طریقہ عرق گلاب والا ہے، اور بجائے کسی ایک طریقے کے آپ دونوں طریقے بھی اختیار کر سکتے ہیں۔ اور پھر اس عرق گلاب کو روزانہ آپ نے اپنی آنکھوں میں استعمال کرنا ہے، لیکن یاد رہے کہ یہ عمل آپ نے صرف ایک دن نہیں کرنا، بلکہ اس عمل کو آپ نے روزانہ عصر کی نماز کے بعد کرنا ہوگا، اور روزانہ سورہ نبا کو 3 مرتبہ پڑھ کر اس عرق پر دم کرنا ہوگا۔ یہ بات بھی یاد رہے کہ خواتین نے ناغے کے دنوں میں اس عمل کو نہیں کرنا، ان دنوں میں وہ کسی اور سے اس عمل کو کرا سکتی ہیں، یا پھر ان دنوں میں دم کیا ہوا عرق استعمال کریں اور عمل کا ناغہ کر لیں، اور باقی دنوں میں اس عمل کو جاری رکھیں۔ جیسا کہ پہلے بھی بتایا گیا ہے کہ اس عمل سے ان لوگوں کو اللہ کے حکم سے فائدہ ہوگا جو کہ آنکھوں اور نظر کے مسائل کا شکار ہے۔ مثلا اگر آپ کی نظر کمزور ہے، چاہے قریب کی ہو یا دور کی، اور آپ اپنے چشموں سے پریشان ہیں، تو آپ اس عمل کو ضرور کریں۔ انشاءاللہ آپ کو چشموں سے نجات ملے گی، بشرطیہ آپ اس عمل کو یقین کے ساتھ اور مستقل مزاجی کے ساتھ کریں۔ جن لوگوں کی آنکھوں میں موتیا ہو یا کوئی اور بیماری ہو تو وہ بھی اس عمل سے استفادہ کر سکتے ہیں، یا پھر وہ لوگ جن کو صاف دکھائی نہیں دیتا، ان کی آنکھوں کے آگے دھندلاہٹ ہو، یا دن میں تو نظر آتا ہو لیکن رات کے وقت نظر نہ آتا ہو، تو ایسے خواتین و حضرات اس عمل کو لازمی کریں۔ جتنا یقین کامل کے ساتھ اور مستقل مزاجی کے ساتھ کریں گے، انشاءاللہ اتنی ہی جلدی آپ کو نتائج حاصل ہوں گے۔ آنکھوں کی ہر قسم کی بیماری دور ہو جائے گی، اور آپ کی آنکھوں میں ایسی چمک اور روشنی اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا کہ آپ کو یقین نہ آئے گا۔ دوستو، آج کل آنکھوں اور نظر کے جتنے بھی مسائل ہیں وہ ٹی وی، کمپیوٹر اور موبائلز کی وجہ سے ہیں۔ اسی لیے ماہرین چشم بھی الیکٹرانک آلات کو آنکھوں کے لیے مضر قرار دیتے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ چھوٹے بچوں میں آنکھوں کی زیادہ تر بیماریاں کمپیوٹر، لیپ ٹاپ اور اسمارٹ فونز کے غیر ضروری استعمال سے ہوتی ہیں، اور کمپیوٹر کا استعمال کرنے والے پیشہ ور لوگوں کو ماہرین کا یہ مشورہ ہے کہ وہ مستقل کئی گھنٹوں تک کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ پر بیٹھنے سے گریز کریں، اور وقفے وقفے سے اسکرین سے اپنے آپ کو دور رکھنے کی کوشش کریں تاکہ آنکھوں کے مسائل سے بچ سکیں۔ ہمیں چاہیے کہ اپنے بچوں کو ان آلات سے دور رکھیں، اور اگر ان کا استعمال کرایا بھی جائے تو ان کے لیے کچھ وقت مقرر کیا جائے، نہ کہ ہر وقت ان کو انہی آلات کے استعمال کی اجازت دی جائے۔ پیارے دوستو، آج کا وظیفہ اور عمل بہت ہی مجرب ہے، اس کو خود بھی کریں اور اس کو اپنے دوستوں اور قریبی لوگوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس عمل سے استفادہ کر سکیں۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کرنا نہ بھولیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔